अस्सलामु अलैकुम। इस जाति का मतलब होता है जी सत्ते ही खैरा ने। हर तरफ से खैर व आफियत है, खैर व आफियत है हर तरफ से। आज कौन सा दिन है? 29 तारीख फरवरी की। लास्ट आखिरी फरवरी भी मुक गया जी। फरवरी 29 का होंदा है, तुहानू यह पता है 29 का। और कोई महीना 29 का नहीं होता, या 30 का होंदा है या 31 का होंदा है। तो 1 फरवरी विचों 4 साल बाद 28 का भी आंदा है। ये इन्होंने ऐसा शमसी निज़ाम किया हुआ है ताकि एग्जैक्ट एक सेकंड का भी फ़र्क नहीं है। एग्जैक्ट जो है जनवरी सर्दियों में आती है, जून जुलाई गर्मियों में आता है। लेकिन हमारे जो अरबी मौसम है ना, हमारे इस्लामी मौसम, वो कभी हम रोज़े सर्दियों में रख रहे होते हैं, कभी गर्मियों में। लेकिन जो क्रिश्चियन जो है वो रोज़े रखते हैं, उनके हमेशा फिक्स रोज़े होते हैं कि जनाब ये अब इस वक्त उनके रोज़े चल रहे हैं, और ईस्टर और फिर 25 दिसंबर और ये वो सारा। चलें जी, तो आज 29 फरवरी बता दिए मैंने आपको, और अल्लाह के फजल से आज अच्छा दिन है। माशाल्लाह माशाल्लाह, काम सीधे हो रहे हैं आहिस्ता आहिस्ता। आखिर इमरान सदर मान गए। खबरें भी आपको बताएं ना, खाली गल्लां दा ना करिए। वैसे तो बता रहे हैं लाहौर का मौसम बहुत ठंडा हुआ है आज लाहौर का मौसम ठंडा है, इसलिए मैंने भी ये हुडी निकाल ली है, देख रहे हैं ना। तो लाहौर का मौसम दोपहर को गर्म है, रात को ठंडा है, सुबह भी ठंडा है। कोई बात नहीं, मज़ा आ रहा है, मज़ा आ रहा है। आज इंशाल्लाह उम्मीद है आपको पार्क की भी वीडियो बना के दिखाऊंगा। अच्छा जी, तो सदर मान गए जी। उसको पता लग गया था कि मेरे खिलाफ आर्टिकल 6 आएगा। सब दानिश्वरों ने, सियासतदानों ने, सब ने कह दिया सदर साहब सर जी आप इससे नहीं बच सकते। आपका काम है इजलास बुलाना, चाहे कोई काम हो, बीच में कोई मार रहे होते हैं, कोई जिंदा हो रहे होते हैं, कोई नए आ रहे होते हैं, कोई इस्तीफा दे रहे होते हैं, कोई रिटायर। ये तो नहीं ना कि आप कारोबार ज़िंदगी बंद कर दें, कारोबार मामलात और बिजनेस और हर चीज़ बंद कर दें, ये नहीं हो सकता। तो उसको समझाया गया, सारे वकीलों ने भी समझाया। बिलाखिर ना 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 करते हुए उसने बुला लिया, और आप थोड़ी देर के बाद जनाब इजलास होगा, और ये इजलास की सदारत जनाब वो परवेज़ अशरफ साहब करेंगे जो सबका स्पीकर हैं। उसके बाद नवे स्पीकर आ जाएंगे, तो नवे स्पीकर का ऐलान साढ़े वड्डे मियाँ साहब ने कर दिता है, तो वज़ीर आज़म का भी कर दिता है। तो हुण ताज़ा खबर आई है, शहबाज शरीफ साड़ा भाई है। बस अब हमें मानना पड़ेगा ना, हमने तो मुहिम चलाई है, आपने, मैंने, कानूनी टीवी ने, हम सब ने, कि जनाब नवाज शरीफ को सामने ले आओ, लेकिन नहीं लाया। आखिर वो कहते हैं जी वो क्या कहते हैं, टरखो तो टरखाओ वरना खुद टरख जाओ। अब हम ही मान लेते हैं कि जी साड़ा वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, ठीक है। तो उन्होंने रात को शहबाज शरीफ का भी ऐलान कर दिया और स्पीकर का भी ऐलान कर दिया। तो आज उनका जो है स्पीकर का इंतखाब होगा, और शायद डिप्टी स्पीकर का भी हो। डिप्टी स्पीकर पीपल्स पार्टी वालों की तरफ से है, कोई मुस्तफ़ा साहब है वो है, और हमारी तरफ से अयाज सादिक साहब है, ठीक है। तो बाकी जनाब अली इन्होंने नसीहत कर दी ने कि सिंध का गवर्नर नून लीग का होना चाहिए, ठीक है। पंजाब का गवर्नर अगर वो इस तरह रोला पान ना, तो फिर पंजाब का गवर्नर नून लीग का होना चाहिए, ठीक है। ये सर जी, ये मैं कोई इस वक्त जो मशवरा दे रहा हूँ ना, इस वक्त कोई नफरत में नहीं दे रहा, लेकिन मैं ये कह रहा हूँ कि मुस्लिम लीग नून की हुकूमत है मरकज़ में। पीपल्स पार्टी ने कहा जी हम शामिल नहीं होंगे, इसलिए इनको उतने मेंबर मुतबादल के तौर पे भी करने होंगे। रात को मुझे बड़ा मज़ा आया जब ये मौलाना फजल रहमान साहब को मनाने के लिए उसके घर चले गए, बहुत अच्छा लगा, बहुत अच्छा लगा, ठीक है। तो जिहड़ी चीज़ मैनू बुरी लगी है वो केड़ी है, और इस इमरान खान दा मनहूस दा खत, जिद्दी इंसान दा। उन्होंने कहा जी मैं खत लिखना ही लिखना है, उसने लिख दिया। मैं ये कह रहा हूँ हुकूमत को, दोबारा कह रहा हूँ, मरीम नवाज़ को भी कह रहा हूँ, शहबाज शरीफ साहब को भी कह रहा हूँ कि जो फितना है ना, वो इखलाकी तौर पे आपको नहीं कहेगा कि खाना खाना चाहिए, पीनी चाहिए, उधर नहीं जाना चाहिए, इधर जाना चाहिए।
یہ چاہیے سے نہیں مانے گا، کرو، کھاؤ، نہ کھاؤ، پکڑو، یہ ان چیزوں سے مانے گا، آرڈر سے۔ تو ان کو آرڈر یہ کریں کہ جناب یہ آرام سے رہیں، فتنہ نہ کریں۔ اب 2 تاریخ کو انہوں نے فتنے کے لیے پھر کال دی ہوئی ہے، ایسے نہیں چلے گا۔ یہ اپوزیشن ہوتی ہے، انہوں نے اپوزیشن کے مطلب ہی غلط سمجھ لیے ہیں۔ اور وہ میں نے بتایا کہ آدھا مرغہ ان کے لیے حلال ہے، آدھا حرام ہے۔ آج اسمبلیوں سے حلف لیں گے تو پرسوں بائیکاٹ کریں گے، یہ ان کا طریقہ ہے۔ ادھر بھی KPK میں بھی انہوں نے اسی طرح کیا ہے، وہ جناب لے لیے اور اب سوچ رہے ہیں کہ ہوں جی بائیکاٹ کی فتنہ ہے نا، اس نے سوچتے رہنا ہے کہ میں کس طریقے سے فساد پیدا کر سکتا ہوں۔ سجیدر مجھے کمرے میں بند کر دیے جائے تو میں فتنہ ہوں نا اگر، تو میں یہ سوچوں گا کہ اس سڑک نو میں راتی توڑا یا دن نو توڑا، ریلوے نو توڑا، ریلوے دی ٹریک دے وچوں کوئی کٹوا دیاں، کوئی بندے، وہ ان کی نیگیٹو سوچ ہے عمران خان کی۔ اب ہمیں پتہ تھا کہ اس نے جو علی ظفر ان کو کہا ہے کہ خط لکھو، علی ظفر وغیرہ نے منع کیا ہے کہ سر اس سے ہمیں کیا فائدہ ہے، وہ کوئی الیکشن فورم تو نہیں۔ اچھا جو الیکشن فورم ہے وہاں وہ نہیں جا رہے، کوئی عدالت سے ریلیف لیں، ٹی وی پہ آ کے 45 فارم 45، 45 فارم نا 32 فارم بن جان گے، ان کے اوپر کوئی تحقیق ہی نہیں ہے۔ میں نے بتایا شعیب شاہین اور یہ تینوں اسلام آباد کی سیٹیں جو الیکشن کمیشن نے کلیئر کی ہیں، اب ان کے اوپر FIR کریں ان کے اوپر FIR۔ تو یہ جو انہوں نے خط لکھا ہے اس کے اوپر آرٹیکل 6 لگتا ہے۔ جو لوگ خط لکھ رہے ہیں اس میں ممد و معاون ثابت ہو رہے ہیں، اس میں ہیلپ کر رہے ہیں، سینڈ کر رہے ہیں، وہ سب اس کے ملزم بنتے ہیں۔ لیکن ایکشن لیں، آرٹیکل 6 کا ایکشن لیں، ڈرے نہیں، بالکل نہ ڈریں اس سے، بالکل نہ ڈریں، ٹھیک ہے۔ ایک اور خط بھی ہے، یہ تو خط یہ میں نے کہہ دیا نا، ایک اور خط بھی ہے، اور وہ خط ہے سنی تحریک کے جو سربراہ ہے حامد رضا، اس نے لکھا تھا الیکشن کمیشن کو کہ سانو خصوصی سیٹاں نہیں چاہی دیاں، وہ کل انہوں نے دکھا دیا نکال کے، اے لو جی اور سنا سلیمو تو کتھاں گئی ہیں، اے لو یہ خط ہے جو آپ نے خود لکھا ہے۔ اب وہ کہہ رہے نہیں جی میرا مطلب نہیں تھا اس خط کو لکھنے کا، میرا یہ مطلب نہیں تھا اور وہ مطلب نہیں تھا، یہ باتیں کی ہیں۔ اور آخر میں جناب کہیں گے کہ نواز شریف صاحب نے کل بہترین تقریر کی ہے، گلے شکوے کی ہیں ایک قسم کے کہ عمران تجھے تو میں بنی گالا ملنے آیا تھا، جب تو ہسپتال میں گر گیا تھا میں نے اپنی انتخابی مہم ختم کر دی تھی، میں تجھے وہاں ملنے آیا تھا، میں کہاں ابھی تو وہ ذکر ہی نہیں کیا کہ تینوں 50 کروڑ روپیہ اس زمانے دیتا سی کہ اے لے میں یہ ہسپتال بنا لو، اور پھر اسی ہسپتال کو بلیک میل کر کے عمران نے اپنی سیاست کا آغاز کیا۔ ہسپتال اور نمل یونیورسٹی ہمارے پیسوں سے بنی ہے نا، عمران نے تو پیسے بنائے ہیں اس میں۔ اس کا یہ وتیرہ ہے کہ ایک ہسپتال ختم ہو یا ایک پروجیکٹ اس کا ختم ہو، دوسرا شروع کر دیتا ہے تاکہ چندہ مانگنے کا بہانہ ہو نا، کھال کے چندہ اور دوسرا صدقہ اور خیرات، کام تو وہ کر دیتا ہے۔ وہ کام پتہ ہے کتنا ہوتا ہے؟ آپ اس کو 100 روپے دیتے ہیں نا، وہ 10 روپے کا کام کرتا ہے، 90 اپنے سوٹا شوٹا لان واسطے رکھ لیتا ہے۔ یہ پکی بات ہے۔ اس لیے میں کئی دفعہ یہ جو لوگ خیرات صدقہ دیتے ہیں نا، میں آپ کو یہ بتاؤں ہمیں کتنے لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ ملک صاحب ہمیں کوئی کھانا کھلائیں، کوئی صدقہ دیں، کوئی خیرات دیں، ہماری اپیل کریں، اپنے قانونی ٹی وی پہ اپیل کریں کہ جناب میں اندھا ہوں، میں بلائنڈ ہوں، میں ہسپتال میں ہوں، ہم 6 بندے ہیں۔ میں نے کہا نہیں سر جی، یہ پھر ہمارے اوپر الزام بھی لگتے ہیں۔ جو لوگ یہ کام کر رہے ہیں ان کے پاس جائیں، عیدی والوں کے پاس جائیں، آپ کو مایوس نہیں کریں گے۔ یہ جو لوگ یہ کام کر رہے ہیں، میرے اوپر بڑا پریشر ہے، یقین کرو پریشر اس سلسلے میں ہر روز 2-3 فون آ رہے ہیں کہ سانو جی پیسے دیو، سانو کوئی کھانا دیو، کوئی کاروبار واسطے سانو کوئی 20-25 ہزار دیو، اسی کو ریڑھی لانا چاہنے ہیں جی۔ بندہ ذاتی حیثیت میں تھوڑا بہت تو کر سکتا ہے نا، لیکن ہم نے کوئی اس حوالے سے کوئی کیا تو نہیں، ابھی تک تو نہیں کیا۔ دباؤ بڑا ہے کہ جناب تسی بھی کوئی چندہ کٹھا کر کے تے سانو آگے تقسیم کرو۔ جب ظاہر ہے چینل بڑا ہوتا ہے نا تو اس طرح کے لوگ بھی آتے ہیں۔
मैं उन लोगों को बुरा नहीं कह रहा, लेकिन हमने अभी ये चंदा सिस्टम शुरू नहीं किया इसलिए। तो नवाज शरीफ साहब ने बड़ी ज़बरदस्त तकरीर की है, उसने सारे हवाले दिए हैं। उन्होंने कहा जी वो जज आज मुँह दिखाने के काबिल नहीं है जिन्होंने मुझे निकाला था, और ये इसको किस मकसद के लिए लाया गया था, मुझे किस मकसद के लिए निकाला गया था। तो ये सारी बातें उन्होंने की हैं, बहुत प्यारी प्यारी बातें की हैं। आगे जनाब असम्बली का इजलास होता है गरम गरम, तो मैं बताऊंगा आपको। और फितने को आहिनी हाथों से निपटो। आहिनी हाथ होते हैं लोहे वाले हाथ, लोहे वाले हाथ से उनको ऐसे इधर से पकड़ो। मैं मिसाल भी देता हूँ, आप उनको पकड़ते हैं इधर से ऐसे, वो ऐसे ऐसे करते हैं, ये पकड़ा हुआ है जी, मैंने बाजू पकड़ा हुआ है, ये हिल रहा है ना, इथों इंज करके ऐसे पकड़ो। 030047255752 पे कानूनी मुशावरत के लिए और वैसे भी व्हाट्सएप के लिए मुझे इस नंबर पे फ़ोन करें। अल्लाह हाफिज़।